मेरा नाम नजमा है। मेरी शादी एक ऐसे शख्स से हुई थी जिससे मैं बहुत मोहब्बत करती थी। शादी के बाद मेरी ज़िंदगी में सब कुछ नया था। नया घर, नई जिम्मेदारियाँ, नई उम्मीदें। हर लड़की की तरह मैंने भी ख्वाब देखे थे कि मेरी गोद में एक दिन मेरा बच्चा होगा। मैं अपने शौहर को खुशी दूंगी, मैं उनके घर को आबाद करूंगी। शुरू के दिन बहुत खूबसूरत गुजरे। वो मेरा बहुत ख्याल रखते थे, मेरी बातों पे हंसते थे, कभी कभी तोहफे भी देते थे। उनकी मौजूदगी से मेरा दिल मुतमईन रहता था, लेकिन वक्त गुजरता गया और वो दिन ना आया जिसका हर औरत इंतज़ार करती है। पहले साल के आखिर में मेरे रिश्तेदारों ने इशारे देना शुरू किए। कोई कहता दवा लो, कोई कहता किसी अच्छे डॉक्टर को दिखाओ। मेरी सास ने भी एक दिन कहा कि अब तक कोई खुशखबरी क्यों नहीं मिली। उनकी बात मेरे दिल पर तीर की तरह लगी, लेकिन मैं खामोश रही। मैंने दिल में सोचा शायद अगले महीने कोई मुआवजा हो जाए, मगर वो दिन भी ना आया। महीने सालों में बदलने लगे और मेरी उम्मीदें कमज़ोर पड़ने लगीं। मेरे शौहर पहले तो मुझसे हमदर्दी करते थे। वो कहते थे कि फ़िक्र न करो, सब अच्छा होगा, लेकिन रफ्ता रफ्ता उनके लहजे में भी बदलाव आ गया। वो देर से घर आते थे। उनकी नज़रें बदल चुकी थी, उनके चेहरे पर वो नरमी नहीं रही थी जो पहले दिनों में थी। एक दिन उन्होंने कहा कि मैं तुम्हें कुछ वक्त दूंगा, अगर फिर भी कुछ ना हुआ तो मुझे दूसरी शादी करनी पड़ेगी। मैं ये सुन के अंदर से टूट गई, जैसे ज़मीन मेरे पैरों तले से निकल गई हो। मैंने उनसे कहा कि मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करती हूँ, तुम्हें खोना नहीं चाहती। उन्होंने सिर्फ इतना कहा कि मुझे औलाद चाहिए, मेरी खुशी औलाद में है। उनके ये अल्फाज मेरे दिल पे नक्श हो गए। मैं रातों को जागती रहती थी और सोचती थी कि आखिर मेरी गलती क्या है। मैंने उनके साथ कभी कोई झूठ नहीं बोला। मैंने हमेशा उनके लिए दुआ की, हमेशा चाहा कि हमारा घर मुकम्मल हो जाए। लेकिन लगता था किस्मत में कुछ और ही लिखा था। लोग बातें करते थे, कोई तरस खाता था, कोई तंज करता था। गांव की औरतें मुझे देखकर कहती कि नजमा बे औलाद है, उनके शौहर को दूसरी शादी कर लेनी चाहिए। मैंने खुद को संभालने की कोशिश की, मैंने दुआएं मांगी, इलाज करवाया, हकीमों के पास गई, अस्पताल के चक्कर लगाए, मगर हर बार मायूसी हाथ आई। कभी रिपोर्ट ठीक नहीं आती थी, कभी उम्मीद के बाद भी नतीजा सिफर रहता था। एक दिन मैं अपनी कज़न के घर गई। उसकी शादी को भी कई साल हो चुके थे, लेकिन उसके यहाँ भी औलाद नहीं थी, मगर वो और उसका शौहर बहुत खुश नज़र आते थे। मैंने उससे पूछा कि तुम कैसे इतनी मुतमईन हो, तुम्हें दुख नहीं होता? उसने मुस्कुरा के कहा कि मेरे शौहर को बच्चे पसंद ही नहीं। वो कहते हैं कि बच्चे मियाँ बीवी की ज़िंदगी ख़त्म कर देते हैं। उनकी बातें सुन के मैं हैरान रह गई, सोचा कि अगर मेरे शौहर की भी यही सोच होती तो मेरी ज़िंदगी कितनी आसान हो जाती। मैं घर वापस आई तो शौहर खामोश बैठे थे। मैंने उनसे बात करने की कोशिश की, मगर वो कुछ सुनने के मूड में नहीं थे। उनकी आंखों में एक अजीब सा फैसला था, जैसे वो किसी नतीजे पे पहुंच चुके हों। मैंने उनके सामने हाथ जोड़े कि मुझे थोड़ा वक्त दो, मगर वो बोले कि अब मेरा दिल थक चुका है। मैंने कोशिश की कि वो राज़ी हो जाएं। मैंने उनके कदमों में बैठ के कहा कि हम दोनों एक दूसरे के बगैर कुछ नहीं, लेकिन उनके चेहरे पर कोई नरमी ना आई। अगले दिन वो घर देर से लौटे और बगैर कुछ कहे अपने कमरे में चले गए। मैंने रात भर उनका इंतज़ार किया, मगर वो मुझसे बात नहीं कर रहे थे। मैंने उनके कपड़े तय किए, उनके जूते साफ़ किए, मगर उनके रवैये में वो मोहब्बत नहीं रही थी जो कभी हुआ करती थी। मैं जान चुकी थी कि अब मेरा रिश्ता सिर्फ वक्त का मेहमान है। मैंने कई रातें जाग के गुजारी, कभी उनकी तस्वीर को देख के रोई, कभी अपने रब से दुआ की कि मुझे एक मौका दे। मगर हर सुबह सूरज तुलू होता और मेरी उम्मीदों पे एक नया अंधेरा छा जाता। ये मेरी ज़िंदगी का वो दौर था जब मैं खुद को सबसे ज़्यादा अकेला महसूस करती थी। मुझे लगता था कि दुनिया में कोई नहीं जो मेरी तकलीफ़ समझ सके। मैं एक ऐसी औरत बन गई थी जिसके पास सब कुछ था, मगर कुछ भी नहीं था। घर था, शौहर था, लेकिन सुकून नहीं था, मोहब्बत नहीं थी, और सबसे बढ़ के माँ बनने की ख्वाहिश अधूरी रह गई थी। इसी लड़ाई झगड़े मुश्किल मुसीबत में हमारी ज़िंदगी के 5 साल गुजर गए, और अब मेरा शौहर बहुत ज़्यादा परेशान रहने लगा। उसके चेहरे पर वो मुस्कुराहट बाकी नहीं थी जो पहले हुआ करती थी। वो अक्सर रातों को जागता रहता, कभी खामोश बैठ के सोचता रहता, कभी आसमान की तरफ देखता और आह भरता। मैं उसे तसल्ली देने की कोशिश करती, लेकिन उसके दिल में एक ही बात बैठ गई थी कि हमारी ज़िंदगी अधूरी है। उसकी आंखों में अजीब सा खालीपन आ गया था, जैसे वो खुद से लड़ रहा हो और किसी फैसले की तलाश में हो। एक दिन वो मुझसे बोला, नजमा, मैंने बहुत सब्र कर लिया, अब कुछ ना कुछ तो करना ही होगा। मैंने कहा कि क्या करोगे?
اس نے کہا جو بھی ہوگا کر کے دیکھوں گا، شاید اللہ کرم کرے۔ میں نے خاموشی اختیار کی کیونکہ میں جانتی تھی کہ وہ بندر سے ٹوٹ چکا ہے، لیکن پھر قدرت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ اللہ نے آخر کار اپنا کرم دکھا دیا۔ ایک دن ہمارے گھر ایک عورت آئی جس کے بارے میں مشہور تھا کہ وہ عورت کی چال دیکھ کے بتا دیتی ہے کہ وہ ماں بننے والی ہے یا نہیں۔ میں نے کبھی ایسی باتوں پہ یقین نہیں کیا تھا، لیکن جب وہ میرے سامنے آئی تو بڑے اعتماد سے بولی کہ تم تو ماں بننے والی ہو۔ میں حیران رہ گئی۔ میں نے اس سے کہا ایسا تو نہیں لگتا مجھے تو کوئی فرق محسوس نہیں ہوتا۔ اس نے کہا غور سے سوچو، تمہارے اندر تبدیلی آ چکی ہے۔ میں نے جب اپنے حالات پہ غور کیا تو مجھے واقعی لگا کہ شاید اس کی بات میں سچائی ہے۔ میرے دل میں ایک ہلکی سی خوشی جاگی، لیکن میں نے اسے دل میں ہی رکھا۔ اگلے دن میں نے اپنے شوہر کو بتایا۔ وہ فوراً بولے کہ ہمیں ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے۔ ہم دونوں شہر گئے اور ایک مشہور ڈاکٹر کے پاس الٹرا ساؤنڈ کروایا۔ ڈاکٹر نے مسکرا کے کہا کہ آپ لوگوں کو بہت جلدی پتہ چل گیا ہے، ابھی تو پہلا مہینہ ہی ہے۔ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں نے دل میں شکر ادا کیا کہ آخر کار اللہ نے ہماری سن لی۔ ہم دونوں خوشی سے نہال ہو گئے۔ گھر واپسی پر میرے شوہر کے چہرے پر ایک عجیب سی روشنی تھی۔ وہ راستے بھر مجھے دیکھتا رہا اور ہنستا رہا۔ اگلے دن وہ گھر سے صبح ہی نکل گیا۔ میں نے سوچا شاید دفتر گیا ہے، مگر دوپہر کے وقت واپس آیا تو اس کے ہاتھ میں ایک چھوٹی سی بوتل تھی۔ میں نے پوچھا یہ کیا ہے؟ وہ بولا میں ایک بزرگ کے پاس گیا تھا، انہوں نے مجھے یہ مرہم دی ہے، اگر تم روز اپنے پیٹ پہ لگاؤ گی تو اللہ جڑوا بچے دے گا۔ میں حیران رہ گئی۔ میں نے کہا جڑوا بچے؟ مگر کیوں؟ اس سے بڑے جوش سے کہا ہو سکتا ہے 3 یا 4 بچے بھی ہو جائیں۔ میں نے ہنستے ہوئے کہا اتنے سارے بچوں کو ہم کیسے پالیں گے؟ وہ بولا جب اپنے ہوں گے تو بندہ سنبھال ہی لیتا ہے، اب انہیں سڑک پہ تو نہیں پھینک دیں گے نا۔ میں نے کہا ایک اولاد ہی بہت بڑی نعمت ہے، اس کو پال لیں گے، مگر وہ بضد تھا کہ نہیں مجھے تو جڑوا بچے ہی چاہیے۔ اس نے بڑے فخر سے کہا کہ میں نے کئی کہانیاں سنی ہیں جن میں عورت کو 5 سال تک اولاد نہیں ہوئی، پھر ایک ساتھ 5 بچے پیدا ہوئے، 3 سال بعد 3 بچے پیدا ہوئے۔ اللہ حساب نہیں رکھتا، وہ جب دیتا ہے تو کھل کے دیتا ہے۔ میں نے اس کی بات سنی مگر دل میں تھوڑی گھبراہٹ محسوس ہوئی۔ مجھے لگتا تھا کہ وہ ضرورت سے زیادہ اس بات میں الجھ چکا ہے، لیکن میں نے کچھ نہ کہا۔ میں بس یہ سوچ کے مطمئن تھی کہ چلو وہ خوش ہے۔ رات کو اس نے میرے پیٹ پہ وہ مرہم لگائی۔ اس کی خوشی دیکھ کے میں مسکرا دی، مگر دن گزرتے گئے اور اس کا یہ عمل روز کا معمول بن گیا۔ وہ روز صبح شام آ کے وہی مرہم لگاتا، کہتا کہ یہ بہت ضروری ہے، اس کے بغیر اثر نہیں ہوگا۔ کچھ دن بعد اسے نئی باتیں شروع کر دیں۔ وہ کہتا کہ دائیں پہلو پہ سویا کرو، اس سے جڑوا بچے پیدا ہوتے ہیں۔ میں نے کہا ایسی کوئی بات نہیں ہوتی، مگر وہ مانتا نہیں تھا۔ وہ بولا کہ میں نے خود ایک پیر سے سنا ہے، اور تمہیں کچالو زیادہ کھانا ہے، وہ بھی روز۔ میں نے حیرت سے پوچھا کہ کیوں؟ کہنے لگا اس سے طاقت بڑھتی ہے اور بچے مضبوط بنتے ہیں، تمہارے لیے اچھا ہے۔ میں نے کہا روز تو نہیں کھایا جا سکتا، مگر وہ کہتا نہیں روز کھاؤ، سبزی میں پکا کے کھاؤ، سینک کے کھاؤ، کسی طرح کھاؤ، بس چھوڑنا نہیں۔ وہ میرے لیے روز کچالو پکواتا، گھر میں ہر وقت کچالو کی بو پھیلی رہتی۔ میں کھاتے کھاتے تنگ آ گئی تھی، مگر وہ باز نہیں آتا تھا۔ وہ مجھے بہت سی چیزیں کھانے سے بھی روکتا تھا، کہتا تھا کہ یہ نقصان دہ ہے، یہ کھاؤ وہ مت کھاؤ۔ میں کئی بار کہتی کہ تم دعا کرو کہ اللہ صحت مند اولاد دے، باقی سب اس پہ چھوڑ دو، مگر وہ کہتا نہیں، میں نے نیت کر لی ہے کہ مجھے جڑوا بچے ہی چاہیے۔ آہستہ آہستہ وہ اس معاملے میں بہت خپتی ہوتا جا رہا تھا۔ اس کی باتوں میں جنون آ گیا تھا۔ وہ دن رات جڑوا بچوں کے خواب دیکھتا تھا، کبھی بیٹے کے نام سوچتا، کبھی بیٹی کے کپڑے خریدنے کی بات کرتا۔ میں اس کی خوشی دیکھ کے خاموش رہتی، مگر اندر ہی اندر مجھے خوف محسوس ہوتا کہ کہیں یہ ضد کسی مصیبت میں نہ بدل جائے۔ مجھے لگتا تھا کہ میں اس کی خواہش کے بوجھ تلے دبتی جا رہی ہوں، مگر پھر میں دعا کرتی کہ میرا شوہر خوش رہے اور میرا بچہ صحیح سلامت اس دنیا میں آئے، کیونکہ میں نے بہت کچھ سہ لیا تھا اور اب صرف سکون چاہتی تھی۔ میرے پیٹ میں ہمیشہ بہت درد رہتا تھا۔ یہ درد عام نہیں تھا جیسے باقی عورتوں کو ہوتا ہے، بلکہ ایک عجیب طرح کا درد تھا۔ کبھی دائیں طرف اٹھتا، کبھی نیچے کی جانب، کبھی ایک دم سانس رکنے لگتی اور لگتا جیسے اندر کچھ مڑ رہا ہو۔ میں اکثر رات کو اٹھ جاتی، درد کی شدت سے میرا بدن پسینے میں بھیگ جاتا۔ میں ہاتھ پیٹ پہ رکھ کے دعائیں مانگتی کہ یہ کیا ہو رہا ہے یا اللہ سب خیریت ہو۔ میں نے اپنی ایک دوست سے پوچھا تو وہ بولی کہ پہلے بچے میں ایسا ہی ہوتا ہے، تم فکر نہ کرو، لیکن اس کی بات سن کے بھی دل مطمئن نہ ہوا، کیونکہ جو تکلیف مجھے تھی وہ عام نہیں لگتی تھی۔ ایک دن برداشت سے باہر ہو گیا تو میں نے اپنے شوہر کو بتایا۔
میں نے کہا میرے پیٹ میں بہت زیادہ درد رہتا ہے، کبھی کبھی تو لگتا ہے کہ میں بے ہوش ہو جاؤں گی۔ اس نے فوراً کہا کہ تم نے کچھ غلط کھا لیا ہوگا، اور پھر میرے لیے اتنا سخت پرہیز شروع کر دیا کہ میں تنگ آ گئی۔ صبح دودھ پینا تھا، شام صرف ابلا ہوا دلیا اور دوپہر میں ایک چمچ چاول۔ وہ کہتا ہے یہ سب تمہارے لیے ضروری ہے تاکہ بچے کو نقصان نہ پہنچے، لیکن میری حالت ایسی ہو گئی کہ جسم کمزور پڑنے لگا، چہرے کا رنگ اڑ گیا، مگر میں نے دوبارہ اس کو بتایا ہی نہیں، کیونکہ اگر میں بتاتی تو وہ پھر سے کوئی نیا پرہیز نکال لیتا اور میری زندگی اور مشکل ہو جاتی۔ میں نے دل میں کہا کہ چلو خاموشی ہی بہتر ہے، ورنہ یہ تو مجھے بھوکا مار دے گا۔ وہ ہر وقت میری نگرانی کرتا رہتا کہ میں کیا کھا رہی ہوں، کیا نہیں کھا رہی۔ کبھی کبھی جب میں کچن میں پانی پینے جاتی تو وہ بھی میرے پیچھے آ جاتا کہ کہیں میں کچھ غلط نہ کھا لوں۔ میں نے ایک دن کہا چلو ڈاکٹر کے پاس چلتے ہیں تاکہ پتہ چل جائے کہ یہ درد کیوں ہو رہا ہے۔ یہ درد کیوں ہو رہا ہے تو وہ فوراً بولا نہیں، بار بار الٹرا ساؤنڈ نہیں کرانا چاہیے، بچے کے لیے برا ہوتا ہے، ایسا کچھ بھی نہیں کرنا۔ میں نے اسے بہت سمجھانے کی کوشش کی کہ دیکھو اگر میں ٹھیک نہیں رہوں گی تو بچہ بھی ٹھیک نہیں رہے گا، مگر وہ ماننے کو تیار ہی نہیں تھا۔ اس نے ضد پکڑ لی کہ نہیں کچھ نہیں ہوگا، بس آرام کرو، دعا کرو۔ میں اندر سے ٹوٹ چکی تھی، مجھے لگنے لگا تھا کہ میں کسی مصیبت میں پھنس گئی ہوں، جیسے قید ہو گئی ہوں۔ وہ مجھ پہ اتنی پابندیاں لگا چکا تھا کہ میں سانس لینا بھی گن گن کے لینے لگی۔ میرا دل کرتا کہ میں کسی سے بات کر سکوں، اپنے دل کی کہہ سکوں، مگر اس نے تو میری دنیا ہی چھین لی تھی۔ میں اکثر اپنے آپ سے کہتی تھی یا اللہ اس کو عقل دے دے، یا پھر جلدی جلدی بچے پیدا ہو جائے تاکہ میری جان چھوٹ جائے، کیونکہ اس نے تو مجھے ذلیل کر کے رکھ دیا ہے۔ میں اس کے غصے اور ضد کے نیچے دب چکی تھی، مجھے کہیں آنے جانے بھی نہیں دیتا تھا، کہتا تھا تمہیں نظر لگ جائے گی، گھر کے کام بھی نہیں کرنے دیتا تھا، کہتا تھا تم تھک جاؤ گی، بچے کو نقصان ہو جائے گا۔ اس نے نوکرانی رکھ لی تھی تاکہ میں کچھ نہ کروں، حالانکہ ہم غریب لوگ تھے، ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں تھے، لیکن پھر بھی اس نے نوکرانی کو رکھا اور اس کی تنخواہ دیتے وقت خود بھوکا رہ جاتا، مگر ضد نہیں چھوڑتا۔ میں صبح سے شام تک ایک ہی جگہ بیٹھی رہتی، کبھی بستر پر، کبھی صوفے پر، کبھی کھڑکی سے باہر دیکھتی کہ زندگی کہیں دور نکل گئی ہے۔ مجھے ایسا لگتا تھا جیسے میرا جسم تو یہاں ہے مگر میرا دل کہیں اور بھٹک گیا ہے۔ میں چلنے پھرنے والی عورت تھی، مجھے کام کرنا اچھا لگتا تھا، مجھے اپنے ہاتھ سے گھر سجاتے ہوئے سکون ملتا تھا، لیکن اس نے تو جیسے مجھے قید کر دیا۔ پورا دن وہ میرے پاس بیٹھا رہتا اور ان عورتوں کی ویڈیوز دکھاتا تھا جو جڑواں بچوں کی ماں بنی تھی۔ وہ ان کے انٹرویو سنواتا تھا کہ دیکھوں یہ عورت بھی کہہ رہی ہے کہ اس کو شروع میں بہت درد ہوتا تھا، یہ بھی بتا رہی ہے کہ اس نے کیا کھایا تھا۔ پھر مجھ سے پوچھتا کہ تمہیں بھی ایسا ہی لگتا ہے۔ میں تھک چکی تھی اس کی باتوں سے، اب اگر وہ کچھ پوچھتا ہے تو میں بس کہہ دیتی کہ ہاں ہاں ایسا ہی محسوس ہوتا ہے، کیونکہ میں اس کی ضد اور باتوں سے تنگ آ چکی تھی۔ وہ روز نئے نئے قصے سناتا کہ فلاں عورت نے کچالو کھا کے جڑواں بچے پیدا کیے، فلاں عورت نے دائیں طرف سو کے 2 بیٹے پیدا کیے۔ میں بس سنتی رہتی تھی اور دل میں سوچتی تھی کہ میری زندگی کب بدلنے والی ہے، کب یہ سب ختم ہوگا، کیونکہ میری برداشت کی حد ختم ہو چکی تھی۔ میں ایک طرف درد میں جلتی تھی، دوسری طرف اس کے وہموں میں پھنسی ہوئی تھی، اور اب تو مجھے اپنے ہی وجود سے ڈر لگنے لگا تھا۔ روزانہ وہ دوائی لگانے بیٹھ جاتا اور جب تک دوائی نہیں لگاتا اسے نیند نہیں آتی تھی۔ وہ پورے یقین سے کہتا کہ یہ دوائی ہی ہے جو میرے جڑواں یا 3 بچوں کے خواب کو پورا کرے گی۔ میں چاہ کے بھی اس کی ضد کے آگے کچھ نہیں کہہ پاتی تھی۔ وہ شام کو جیسے ہی گھر آتا پہلے وضو کرتا، پھر بوتل اٹھاتا اور بڑے اہتمام سے میرے پیٹ پر وہ مرہم لگاتا۔ میں تھک جاتی تھی، کہنے لگتی تھی کہ بس کرو بہت ہو گیا، مگر وہ مانتا نہیں تھا۔ جب تک پوری بوتل کی خوشبو کمرے میں نہ پھیل جاتی تب تک وہ ہاتھ نہیں روکتا تھا۔ اس کے بعد خوش ہو کے بیٹھ جاتا اور بچے کے بارے میں باتیں شروع کر دیتا، کہتا دیکھنا اس بار ہماری قسمت کھل جائے گی، تمہارے پیٹ میں 2 یا 3 بچے ہوں گے۔ 5واں مہینہ شروع ہو گیا تو ایک دن کہنے لگا کہ ایک دفعہ ڈاکٹر کے پاس چلتے ہیں، پتہ کرواتے ہیں کہ بچہ 1 ہے یا 2۔ میں نے حیرت سے کہا پہلے تو تم الٹرا ساؤنڈ نہیں کروانے دیتے تھے، تمہیں تو لگتا تھا کہ اس سے بچے کو نقصان ہوگا۔ اس سے مسکرا کے کہا ہاں لیکن اب تو جاننا ضروری ہے نا، پھر اسی حساب سے تیاری بھی کرنی ہے، کپڑے بھی، چیزیں بھی لینی ہے۔ میں نے کہا پیسے کہاں سے آئیں گے، ہمارے پاس پہلے ہی خرچ زیادہ ہو رہا ہے۔ اس نے فخر سے کہا کر لوں گا میں کچھ نہ کچھ، میں باپ ہوں نا، میں کچھ نہ کچھ ضرور کروں گا،
तुम्हें भूखा तो कभी नहीं रहने दिया, उनको भी नहीं रहने दूंगा। मैं उसके जज्बे को देख के खामोश हो गई और उसके साथ डॉक्टर के पास जाने के लिए तैयार हो गई। शहर का सफ़र तवील था। मैं थक चुकी थी, मगर दिल में एक अजीब सी घबराहट भी थी कि कहीं कुछ गलत ना निकल आए। हम एक अस्पताल पहुंचे जहां बड़ी बड़ी मशीनें थीं। वहां की नर्सों ने हमें एक कमरे में बिठाया और थोड़ी देर बाद डॉक्टर आ गई। उससे पूछा कि पहले किसी डॉक्टर के पास गई। मैंने कहा नहीं, इसलिए मेरा केस किसी के पास नहीं था। मैं पहली बार किसी माहिर के पास आई थी। मैंने बताया कि हमें पता करना है कि मेरे पेट में बच्चा एक है या दो। डॉक्टर ने कहा हम लड़का या लड़की नहीं बताते, हमारे अस्पताल की पॉलिसी है। मेरे शौहर ने फौरन कहा कि हमें ये नहीं जानना कि लड़का है या लड़की, हम तो बस ये जानना चाहते हैं कि बच्चे कितने हैं। डॉक्टर ने उसे गौर से देखा, फिर मुस्कुरा के कहा ठीक है, मैं देख लेती हूँ। वो थोड़ा हैरान हुई क्योंकि आम तौर पे कोई ऐसा सवाल नहीं पूछता था। मगर मेरे शौहर ने वजाहत दी कि हमारे ख़ानदान में सबके जुड़वा बच्चे पैदा होते हैं, इसलिए हम सोच रहे थे कि शायद हमारे भी दो हों। डॉक्टर ने अल्ट्रासाउंड शुरू किया। मशीन की आवाज़ कमरे में गूंजने लगी। मैं लेटी हुई थी और शौहर मेरी कुर्सी के पास बैठा हुआ था। कुछ लम्हे बाद डॉक्टर के चेहरे का रंग बदलने लगा। उसे स्क्रीन पर नज़रें गाड़ लीं। फिर खामोशी से एक नर्स को बुलाया और कहा फलां डॉक्टर को बुलाओ। मुझे लगा कोई मसला है। थोड़ी देर बाद एक और डॉक्टर आया और उसने भी मशीन के सामने बैठ के गौर से देखना शुरू कर दिया। वो दोनों आपस में धीमी आवाज़ में कुछ बातें कर रहे थे जिनकी हमें समझ नहीं आ रही थी। मैं और मेरा शौहर हैरान रह गए कि आखिर बात क्या है। मैंने पूछा कि सब ठीक तो है ना, मगर वो कुछ नहीं बोले। आखिरकार एक डॉक्टर बोली कि आपका बड़ा अल्ट्रासाउंड करना पड़ेगा, फिक्र न करें, हम इसके पैसे नहीं लेंगे। मैं चौंक गई क्योंकि वो खुद ही कह रही थी कि पैसे नहीं लेंगे। हमने कहा मतलब क्या है, आप लोग हैरान क्यों हैं? तो वो मुस्कुरा के बोली पहले अल्ट्रासाउंड हो जाए फिर बताएंगे। वो मुझे एक बड़े कमरे में ले गए जहाँ रंगीन स्क्रीन लगी थी। वहाँ वो कोई कलर वाला अल्ट्रासाउंड करते थे। हमारे पास इतने पैसे नहीं थे कि ये टेस्ट करवा सके, मगर लगता था वो लोग अपनी मर्जी से कर रहे थे। वो बहुत मोहतात अंदाज में मेरे पेट पे जल लगा रहे थे और मुख्तलिफ जावियों से मशीन घुमा रहे थे, जैसे कुछ कंफर्म करने की कोशिश कर रहे हों। मेरा शौहर बराबर खड़ा था और हर हरकत पे नज़र रखे हुए था। थोड़ी देर बाद वो एक दूसरे को देखने लगे और उनके चेहरों पर अजीब सा तासुर था। मैंने डरते हुए पूछा कि कुछ हुआ तो नहीं, तो वो बोली कि रिपोर्ट 2 घंटे बाद आएगी, आप लोग इंतज़ार करें। मैंने शौहर की तरफ देखा, वो मुस्कुरा रहा था। कहने लगा लगता है तुम्हारे पेट में एक नहीं बल्कि 5-7 बच्चे हैं। मैंने झुंझला के कहा कि तुम पागल हो गए हो, तुम्हें लगता है कि 15-20 बच्चे एक साथ पैदा हो सकते हैं? उसने हंसते हुए कहा क्यों नहीं, ऐसी भी औरतें हैं जिनके 8 या 10 बच्चे पैदा हुए हैं। मैंने कहा अगर ऐसा हुआ तो खुशियाँ मनाएंगे या रोना शुरू कर देंगे? उसने कहा खुशियाँ ही मनाएंगे, बच्चों का रिस्क अल्लाह खुद देता है। मैंने कहा इतने सारे बच्चों को कैसे पालेंगे, हम तो खुद मुश्किल से गुजारा कर रहे हैं। उसे बड़े यकीन से कहा कि वो बच्चे अपना रिस्क ले के आएंगे। मुझे तो लगता है कि मेरा शौहर 5 साल बेऔलादी के बाद पागल हो गया है। वो अब किसी आम इंसान की तरह नहीं सोचता था, बल्कि जैसे ख्वाबों की दुनिया में रहने लगा था। हम दोनों इंतज़ार गाह में जाके बैठ गए। 2 घंटे बहुत लंबे लग रहे थे। डॉक्टर ने हमारे लिए चाय और बिस्किट भिजवा दिए और नर्स कहने लगी आप लोगों का ख़ास ख्याल रखा जा रहा है क्योंकि आपका केस बड़ा दिलचस्प है। मेरे शौहर की आंखों में एक चमक थी। वो बार बार हंसता और कहता तुम वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाओगी बच्चे पैदा करने का, इसलिए ये सब इतनी इज्जत दे रहे हैं। मैं खामोश बैठी सोचती रही कि अगर वाकई मेरे पेट में 2 या 3 बच्चे हैं तो क्या मैं उन्हें जन्म दे पाऊंगी? क्या मैं इतनी ताकत रखती हूँ? मेरा जिस्म पहले ही कमज़ोर हो चुका था। हर रोज़ के दर्द ने मुझे तोड़ दिया था। अब दिल में सिर्फ एक खौफ था कि अगर वो डॉक्टर जो हैरान थे सच में कोई बड़ी बात बता दे तो मेरी आने वाली ज़िंदगी कैसे होगी? मैं उन बच्चों को कैसे सँभालूँगी? कैसे उनके लिए माँ बनूँगी? और क्या मेरा शौहर तब भी इसी तरह खुश रहेगा या फिर वो भी किसी दिन थक जाएगा? ये सोच के मेरे दिल की धड़कन तेज़ हो गई थी और मेरा हाथ बेख्तियार मेरे पेट पे जाके रुक गया। डॉक्टर ने जब हमें कमरे में बुलाया तो कमरे की फ़िज़ा बहुत संजीदा थी। मैंने अपने शौहर के चेहरे की तरफ देखा। वो इतना पुरजोश था जैसे अभी कोई खुशखबरी सुनने वाला हो। लेकिन जब हम अंदर गए तो वहाँ सिर्फ एक नहीं बल्कि 2 डॉक्टर्स थीं। एक जवान सी थी जो पहले अल्ट्रासाउंड कर चुकी थी और दूसरी उम्र में बड़ी और तजर्बाकार लग रही थी। उनके चेहरे पे एक अजीब सी संजीदगी थी जिसने मेरे दिल की धड़कन तेज़ कर दी। उन्होंने कुर्सी की तरफ इशारा किया और कहा बैठ जाएं, हमें आपसे कुछ ज़रूरी बात करनी है।
میں نے محسوس کیا کہ میرا شوہر پہلے ہی گھبرا گیا تھا۔ وہ کرسی پہ بیٹھنے سے پہلے ہی جلدی سے بولا، ہاں ہاں بتائیں، بچے کتنے ہیں؟ ڈاکٹر نے ایک لمبی سانس لی اور آہستہ سے بولی، دیکھیں، ہمیں آپ کو یہ بتانا ہے کہ آپ کی بیوی کے یہاں کوئی بھی بچہ پیدا نہیں ہونے والا۔ یہ جملہ سنتے ہی میرا شوہر ایک دم خاموش ہو گیا، جیسے اس کے اندر کی ساری آوازیں رک گئی ہوں۔ اس نے میری طرف دیکھا، پھر ڈاکٹر کی طرف، اور بولا کہ کیا مطلب؟ آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ اتنے مہینے سے تو ہم یہی سمجھ رہے ہیں کہ حمل ہے۔ دوسری ڈاکٹر جو سینئر لگ رہی تھی، اس نے فائل کھولی اور رپورٹس نکال کے ہمارے سامنے رکھ دی اور کہنے لگی، آپ کی بیوی کے پیٹ میں پانی کی ایک تھیلی ہے جو کم سے کم بھی 5 کلو کی ہے۔ میرے شوہر نے جیسے اپنی کرسی کے بازوں کو مضبوطی سے پکڑ لیا ہو۔ اس کے چہرے پر حیرت اور ڈر دونوں واضح تھے۔ وہ بولا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ 5 مہینے پہلے ہم ڈاکٹر کے پاس گئے، انہوں نے صاف کہا کہ میری بیوی حاملہ ہے۔ ڈاکٹر نے نرمی سے جواب دیا، ہاں اس وقت وہ تھیلی بہت چھوٹی ہوگی اور الٹرا ساؤنڈ میں بالکل ویسی نظر آتی ہے جیسی حمل کی شروعات میں بچہ نظر آتا ہے، لیکن جیسے جیسے وہ تھیلی بڑی ہوتی گئی تو اس نے جگہ گھیرنا شروع کر دی، اور یہی وجہ ہے کہ آپ کی بیوی کو صرف پیٹ میں درد محسوس ہوتا ہے۔ میں خود بھی اب سمجھنے لگی تھی کہ میرے جسم میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ عام حمل کی علامتیں نہیں تھیں۔ مجھے نہ کبھی چکر آئے، نہ متلی ہوئی، نہ بھوک میں کوئی خاص فرق آیا، بس پیٹ بھاری ہوتا جا رہا تھا اور درد بڑھتا جا رہا تھا۔ ڈاکٹر کہنے لگی کہ ہم نے ان سے سارے سوال پوچھ لیے ہیں اور ان کے سارے ٹیسٹ دیکھ لیے ہیں، الٹرا ساؤنڈ بھی بار بار چیک کیا ہے، اب کسی شک کی گنجائش نہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ اگر اس تھیلی کو جلد از جلد نہیں نکالا گیا اور یہ اندر پھٹ گئی تو آپ کی بیوی کی جان کو خطرہ ہو سکتا ہے۔ یہ سن کر میرے شوہر کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ وہ گھبرا گیا جیسے کسی نے اس کی سانس روک دی ہو۔ اس نے کانپتی ہوئی آواز میں پوچھا کہ کیا میری بیوی بچ جائے گی؟ ڈاکٹر نے کہا، آپریشن جلدی کر لیا جائے تو امید ہے بچ جائے گی، مگر یہ بہت خطرناک مرحلہ ہے۔ پھر وہ کہنے لگی کہ اگر آپ لوگ پہلے آ جاتے جب یہ تھیلی چھوٹی تھی تو ہم اسے آسانی سے نکال دیتے، لیکن اب یہ ایک بڑا آپریشن ہے جو 4 گھنٹے تک چلے گا۔ اس کے لیے بڑے بڑے سرجن چاہیے ہوں گے اور بہت پیسے بھی لگیں گے۔ یہ سنتے ہی میرا شوہر جیسے ٹوٹ گیا۔ اس نے سر جھکا لیا اور دونوں ہاتھوں سے چہرہ ڈھانپ لیا۔ اس کی آواز بھرا گئی۔ وہ کہنے لگا، میرے پاس تو اتنے پیسے نہیں، میں کہاں سے اتنے پیسے لاؤں گا؟ میں نے اپنی کمزور آواز میں کہا کہ مت رو، میں ٹھیک ہو جاؤں گی، لیکن اندر سے میں خود ٹوٹ چکی تھی۔ ڈاکٹر نے دونوں کو دلاسا دیتے ہوئے کہا کہ آپ لوگ پریشان نہ ہوں، کیونکہ یہ کیس بہت نایاب ہے، ہم اس کا سارا خرچہ خود اٹھائیں گے، لیکن ایک شرط ہے۔ میرے شوہر نے فوراً کہا، کون سی شرط؟ ڈاکٹر نے سنجیدگی سے جواب دیا کہ ہمیں اس پر ایک میڈیکل رپورٹ تیار کرنی ہوگی تاکہ آنے والے اسٹوڈنٹس کو سکھایا جا سکے کہ ایسے کیس میں کیا کیا پیچیدگیاں ہو سکتی ہیں۔ اس رپورٹ میں آپ کی بیوی کا پردہ رکھا جائے گا، اس کا نام یا کوئی ذاتی تفصیل ظاہر نہیں کی جائے گی۔ میرے شوہر نے میری طرف دیکھا جیسے مجھ سے اجازت مانگ رہا ہو۔ میں نے آہستہ سے سر ہلا دیا۔ اسے ڈاکٹر سے کہا، ٹھیک ہے آپ کر لیجئے، اگر اس سے میری بیوی کی جان بچ جاتی ہے تو جو آپ کو کرنا ہے کر لیجئے۔ ڈاکٹر نے فوراً کاغذات نکالے، ان پہ دستخط لیے اور کہا، ہم کل صبح آپریشن کریں گے۔ میں نے اپنے شوہر کے چہرے پر دیکھا، اس کی آنکھوں میں آنسو تھے لیکن ساتھ ہی ایک امید بھی تھی۔ وہ آہستہ سے بولا، تم فکر نہ کرو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اسی لمحے میں نے سوچا، شاید یہی میرا امتحان ہے اور شاید پہلی بار میرا شوہر مجھ سے سچ میں خوف زدہ ہے کہ کہیں میں اس سے چھن نہ جاؤں۔ آپریشن شروع ہوا تو مجھے کچھ بھی پتہ نہ چلا۔ میں نے بس اتنا یاد ہے کہ مجھے ایک سفید سا ماسک پہنایا گیا اور آنکھوں کے سامنے روشنی مدھم ہوتی گئی، جیسے میں کسی اندھیرے میں ڈوب رہی ہوں۔ اس کے بعد کیا ہوا مجھے کچھ بھی یاد نہیں۔ جب آنکھ کھلی تو ہر چیز دھندلی تھی، کانوں میں ایک ہلکی سی گونج تھی جیسے کوئی دور کہیں باتیں کر رہا ہو۔ میں نے کوشش کی کہ آنکھیں مکمل کھول سکوں مگر پلکیں بہت بھاری لگ رہی تھی۔ میں نے ہاتھ چلانا چاہا تو محسوس ہوا کہ میرا ہاتھ کسی نلکی سے جڑا ہوا ہے۔ میرا سارا جسم بے جان لگ رہا تھا، صرف دل کی دھڑکن سنائی دے رہی تھی جو جیسے زور زور سے اپنے زندہ ہونے کا اعلان کر رہی ہو۔ آہستہ آہستہ میری آنکھوں کے سامنے منظر صاف ہونے لگا۔ میں نے دیکھا کہ میرے آس پاس مشینیں لگی ہیں اور ایک طرف میرا شوہر بیٹھا ہے۔ اس کے چہرے پر لکیریں تھیں، آنکھوں کے نیچے سوجن تھی، لگتا تھا کئی دنوں سے جاگا نہیں تھا۔ اس نے مجھے ہوش میں آتا دیکھا تو جلدی سے اٹھا اور ڈاکٹر کو بلانے لگا۔ چند منٹوں بعد ایک نرس آئی، اس نے میرا بلڈ پریشر چیک کیا اور کہا، مریضہ کو ہوش آ گیا ہے۔ وہ مسکرا رہی تھی مگر اس کی مسکراہٹ میں تھکن چھپی تھی۔
फिर एक खातून डॉक्टर आईं। वो वही सीनियर डॉक्टर थी जिन्होंने ऑपरेशन का फैसला किया था। उन्होंने नरमी से कहा कि आप बहुत बहादुर हैं, हमने बड़ी मुश्किल से आपकी जान बचाई है। ऑपरेशन 8 घंटे तक जारी रहा। 3 सर्जन एक ही वक्त में काम कर रहे थे और कई बार ऐसा लगा कि दिल की धड़कन रुकने लगी है, मगर हमने हार नहीं मानी। आपका जिस्म बहुत कमज़ोर हो गया है, मगर अब खतरा टल चुका है। आप महफूज हैं। मैंने होठों से बमुश्किल आवाज़ निकाली, मेरा शौहर कहाँ है? तो डॉक्टर ने कहा वो बाहर है, दुआ कर रहा था। उसने आपको एक लम्हे के लिए भी तन्हा नहीं छोड़ा। मैंने आंखें बंद कर लीं और दिल में शुक्र अदा किया कि मैं ज़िंदा हूँ। मैंने मौत को इतने करीब से महसूस किया था कि अब ज़िंदगी मुझे किसी अनमोल तोहफे की तरह लग रही थी। कुछ देर बाद मेरा शौहर अंदर आया। उसकी आंखों में आंसू थे, मगर चेहरे पर इत्मीनान था। उसने मेरे हाथ को पकड़ा और बोला, तुम जिंदा हो, तुम ठीक हो जाओगी। मैं उसके हाथ को देखती रही। उस हाथ ने पिछले महीनों में मुझ पर जितना जुल्म किया, आज वही हाथ मेरे लिए दुआ कर रहा था, मेरे लिए कांप रहा था। मैंने एक कमज़ोर सी आवाज़ में कहा, मैं ठीक हूँ ना? तो वो बोला कि हाँ, सब ठीक है, तुम्हें बस आराम करना है। अगले दिन डॉक्टर ने मुझे समझाया कि ये बहुत बड़ा ऑपरेशन था और अभी तुम्हें पूरी तरह संभलने में वक्त लगेगा। उन्होंने बताया कि अब 1 महीना अस्पताल में रहना पड़ेगा ताकि हर रोज़ मुआयना हो सके, दवाइयाँ वक्त पे दी जाएं और जिस्म में मौजूद पानी का असर ख़त्म हो सके। मैंने हाँ में सर हिलाया, क्योंकि अब मैं किसी बहस की हालत में नहीं थी। मुझे सिर्फ जिंदा रहना था। डॉक्टर ने कहा कि जब तुम अस्पताल से जाओगी तो तुम्हें 6 महीने बिस्तर पे गुजारने होंगे। तुम किसी भारी काम को हाथ नहीं लगाओगी, न किसी किस्म की मेहनत मशक्क़त करोगी, वरना जिस्म के अंदर टांके खुल सकते हैं। तुम्हें मुकम्मल आराम की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि अल्लाह ने तुम्हें नई ज़िंदगी बख्शी है। हमने बहुत कम औरतों को इस हालत से बचते देखा है। तुम्हारा केस हमारे लिए एक सबक बन गया है। अब यह सब कुछ मेडिकल स्टूडेंट्स के लिए मिसाल बनेगा। मेरा शौहर खामोशी से यह सब सुनता रहा और फिर आहिस्ता से बोला कि डॉक्टर साहिबा, अगर हम दोबारा इस हालत में फंस जाएं तो क्या होगा? तो उन्होंने कहा कि अब ऐसा दोबारा नहीं होगा, क्योंकि हमने अंदर से वो सारा मवाद साफ़ कर दिया है जो जिस्म में नुकसान पहुंचा सकता था। अलबत्ता तुम्हें अब एहतियात करनी होगी, वक्त पे दवाइयाँ लेनी होंगी और हर 2 महीने बाद चेकअप के लिए आना होगा। मैं रोज़ाना अपने इर्द गिर्द के मंजर देखती, वो सफ़ेद दीवारें, वो मशीनों की आवाज़ें, वो दवाइयों की खुशबू और कभी कभी नर्सों की बातें। ये सब मेरी ज़िंदगी का हिस्सा बन गए थे। मुझे दिन रात अपने शौहर का चेहरा दिखाई देता था, जो मुसलसल मेरे पास बैठा रहता। कभी मुझे पानी पिलाता, कभी मेरे माथे पे हाथ रख के देखता कि बुखार तो नहीं है। मैं जानती थी कि वो बहुत बदल गया है। उसने मेरी तकलीफ़ को अपनी आंखों से देखा था। अब वो मुझ पे हुक्म चलाने वाला नहीं, बल्कि मेरा सहारा बन चुका था। वक्त गुजरता गया और आहिस्ता आहिस्ता मैं संभलने लगी। मेरे ज़ख्म भरने लगे, जिससे मैं ताकत वापस आने लगी। डॉक्टर हर हफ्ते आके देखती और कहती कि अब तुम बेहतर हो रही हो। एक दिन वो मुस्कुरा के बोली, तुम वो औरत हो जिसे खुद ज़िंदगी ने वापस बुलाया है। हमने तुम्हारे लिए सब कुछ किया, मगर अगर तुम्हारे अंदर जीने की ख्वाहिश न होती तो शायद हम भी कुछ न कर पाते। 1 महीना अस्पताल में गुजरा। मेरा शौहर वहीं मेरे साथ रहा, कभी घर नहीं गया। हर रोज़ मेरे लिए फल लाता, कभी मेरा हाथ पकड़ के कहता, तुम मेरी दुनिया हो, मुझे तुम्हारे बगैर कुछ नहीं चाहिए। मैं उसके लहजे में वो नरमी महसूस करती जो पहले कभी नहीं थी। जब अस्पताल से घर वापसी का वक्त आया तो डॉक्टर ने तफसील से बताया कि अब मुझे 6 महीने बिस्तर पे रहना होगा, चलना फिरना महदूद होगा। वो तमाम दवाइयाँ दी गईं जो मेरी सेहत के लिए ज़रूरी थी। मैं घर वापस आई तो मेरा शौहर हर वक्त मेरे आसपास रहता। वो मेरे लिए खाना बनाता, मुझे उठाता बिठाता। मुझे महसूस होने लगा कि शायद वो पिछले सारे जुल्म का कफ़ारा अदा करना चाहता है। 6 महीने बाद मैं मुकम्मल सेहतमंद हो गई, मगर अभी भी वो मुझसे कोई काम नहीं कराता था। वो कहता था, तुमने बहुत बर्दाश्त किया, अब आराम करो। मैंने ज़िंदगी को नए सिरे से महसूस किया। अब हर सुबह सूरज का निकलना मुझे एक नया मौका लगता कि मैं जी सकूं, हंस सकूं, शुक्र अदा कर सकूं। डॉक्टर ने कहा था कि औरत का जिस्म कुछ न कुछ बनाता ही रहता है और कभी कभी वो ऐसे खुलिये बना देता है जिनकी ज़रूरत नहीं होती। इसी वजह से वो पानी की थैली बनी। उन्होंने कहा कि अगर तुम लोग वक्त पे दोबारा अल्ट्रासाउंड करवाती तो ये मसला इतना न बढ़ता। मगर खैर, अब सब कुछ ठीक है। अल्लाह ने चाहा तो तुम जल्द माँ बनोगी। मैं रोज़ रात को सोचती थी कि मैं कितनी खुश नसीब हूँ कि मुझे मौत के मुंह से वापस लाया गया। मैंने अपनी ज़िंदगी को पहले से ज़्यादा कीमती जाना। हर दुआ में शुक्र अदा करती थी कि मेरा शौहर बदल गया है, अब वो मुझे प्यार और इज़्ज़त देता है। 2 साल यूं ही गुजर गए। मैं सेहतमंद हो गई।
मेरा जिस्म मुकम्मल तौर पे ठीक हो गया और एक दिन जब मैं डॉक्टर के पास मामूल के चेकअप के लिए गई तो उसने खुशखबरी सुनाई कि तुम माँ बनने वाली हो। मैंने पहले तो यकीन नहीं किया, मेरी आंखों से आंसू निकल आए। मैंने कहा, क्या ये सच है? तो डॉक्टर ने कहा, हाँ, अब तुम्हारे अंदर वाकई एक नया वजूद है। मैं घर वापस आई तो मेरा शौहर दरवाजे पे ही खड़ा था, जैसे उसे पहले से एहसास हो, और मेरी आंखों में खुशी देख के समझ गया। उसने कहा कि क्या हुआ, तो मैंने कहा, तुम बाप बनने वाले हो। वो एकदम साकित हो गया, जैसे वक्त थम गया हो। फिर उसने मेरे कदमों के नीचे बैठ के मेरा हाथ पकड़ा और कहा, अब मेरी ज़िंदगी मुकम्मल हो गई है। उन महीनों में उसने मेरा बहुत ख्याल रखा। वो मुझे कुछ करने नहीं देता था, मेरी हर ख्वाहिश पूरी करता था। हर रोज़ मुझे हंसाता था कि तुम खुश रहो तो बच्चा भी खुश रहेगा। मैंने महसूस किया जैसे उसका दिल भी बच्चा बन गया हो। वो बार बार मेरा पेट छूता और कहता, मेरा बेटा बहुत मजबूत होगा, मैं उसे दुनिया की हर खुशी दूंगा। डॉक्टर ने तमाम चेकअप फ्री किए, क्योंकि वो जानती थी कि मैं उनके लिए ख़ास मरीज़ा हूँ। उन्होंने कहा था कि तुम्हारी ज़िंदगी की कहानी हम सबके लिए उम्मीद है। मैंने उनका शुक्रिया अदा किया और दिल में सोचा, वाकई अल्लाह ने मेरे लिए मुआवजा कर दिया है। 9 महीने बाद एक दिन मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी खुशी आई। मैंने एक बेटे को जन्म दिया, वो बिल्कुल सेहतमंद था। जब मैंने उसे पहली बार देखा तो मेरी आंखों से बेख्तियार आंसू निकल आए। मेरे शौहर ने बच्चे को अपनी गोद में उठाया और कहा, ये मेरी दुनिया है। हम दोनों के लिए वो लम्हा ऐसा था जैसे ज़िंदगी हमें नई रोशनी दे रही हो। हमने उसका नाम समी रखा और इसके बाद घर में जैसे बहार आ गई। हर चीज़ बदल गई। मैं अक्सर अपने बेटे को देख के सोचती कि मैं मर भी सकती थी, लेकिन अल्लाह ने मुझे बचा लिया ताकि मैं खुशी देख सकूं। मैं अब हर रोज़ अपने शौहर और बच्चे के साथ बैठती हूँ तो दिल से शुक्र अदा करती हूँ कि ज़िंदगी ने मुझे दूसरा मौका दिया। अब मेरे लिए हर दिन एक तोहफ़ा है और हर सांस एक दुआ है। एक दिन अस्पताल वालों ने फ़ोन किया और कहा, हम एक मुहिम शुरू कर रहे हैं जिसका मकसद औरतों को इस तरह के मामलात से आगाही देना है जिनकी वजह से उनकी ज़िंदगी ख़तरे में पड़ सकती है। उन्होंने कहा कि हम चाहते हैं कि आप भी आएँ और अपने तजर्बात दूसरी औरतों से शेयर करें, क्योंकि आपकी कहानी उनके लिए हौसले और सबक का ज़रिया बन सकती है। मैंने पहले तो थोड़ा सोचा, क्योंकि उस दिनों में मेरा दिल कमज़ोर था और मैं ज़्यादा लोगों में जाना नहीं चाहती थी। मगर मेरे शौहर ने कहा कि अगर तुम अपनी कहानी सुनाओगी तो शायद किसी की जान बच जाए। मैंने हिम्मत की और जाने के लिए तैयार हो गई। अगले दिन जब मैं अस्पताल पहुंची तो वहाँ बहुत सारी औरतें बैठी थीं। कुछ वो थीं जिन्हें मेरी जैसी तकलीफ़ हुई थी, कुछ वो थीं जो सिर्फ़ आगाही के लिए आई थीं। वहाँ डॉक्टरों ने एक बड़ा प्रोग्राम रखा। स्टेज पे एक बड़ी मेज़ रखी, सामने माइक था और कुर्सियाँ लगी थीं, जहाँ बैठने वाले मेहमानों के नाम दर्ज थे। मुझे भी एक ख़ास मेहमान के तौर पे बुलाया गया। जब मेरा नाम पुकारा गया तो मेरा दिल ज़ोर-ज़ोर से धड़कने लगा। मैंने दिल ही दिल में अल्लाह का नाम लिया और स्टेज पे चली गई। मैंने माइक पकड़ा तो मेरी आंखों के सामने वो सब दिन घूम गए जब मैंने मौत के साए में वक्त गुजारा था, जब मेरे शौहर की आंखों में आंसू देखे थे, जब डॉक्टर्स कह रहे थे कि बचने के इम्कानात बहुत कम हैं। मेरी आवाज़ भर्रा गई, मगर मैंने खुद को मजबूत किया। मैंने बोलना शुरू किया कि औरत को अपनी सेहत पे समझौता नहीं करना चाहिए। अगर जिस्म में कोई अलामत ज़ाहिर हो तो उसे नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। हर बार ये सोच के खामोश नहीं रहना चाहिए कि सब ठीक हो जाएगा, क्योंकि हर चीज़ का इलाज बर वक्त ज़रूरी है। मैंने कहा, मैंने गलती की कि मैंने अल्ट्रासाउंड दोबारा नहीं करवाया और यही लापरवाही मेरी ज़िंदगी के लिए ख़तरा बन गई। मैंने सबको बताया कि किस तरह मुझे 8 घंटे के तवील ऑपरेशन के बाद ज़िंदगी मिली और कैसे मेरे शौहर ने हर लम्हा मेरा साथ दिया। हॉल में मुकम्मल खामोशी थी। कुछ औरतों की आंखों से आंसू बह रहे थे। डॉक्टर्स भी मेरी बात गौर से सुन रहे थे। मैंने कहा, ये सब अल्लाह का करम है कि मुझे दोबारा ज़िंदगी दी गई, ताकि मैं दूसरी औरतों को बता सकूं कि अपनी सेहत को मामूली बात न समझें, क्योंकि एक छोटी सी गफलत बहुत बड़ा नुकसान ला सकती है। जब मैं बोल चुकी तो सबने तालियां बजाईं। मेरी आंखों में आंसू आ गए, मगर वो आंसू खुशी के थे, क्योंकि आज मेरा दर्द किसी के काम आ सकता था। प्रोग्राम के बाद अस्पताल की इंतज़ामिया ने मेरा शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कहा कि हम आपकी कहानी को पोस्टर्स और वीडियोस की शक्ल में आगाही मुहिम के लिए इस्तेमाल करेंगे, ताकि गांव-गांव और शहर-शहर औरतों तक ये पैगाम पहुँचे कि वो वक्त पे इलाज कराएं और लापरवाही ना करें। मैंने उनका शुक्रिया अदा किया और कहा, अगर मेरी कहानी से किसी एक औरत की भी जान बच जाए तो ये मेरे लिए बड़ी कामयाबी होगी। घर वापस आई तो मेरे शौहर ने दरवाजे पर मेरा इस्तकबाल किया। उसके चेहरे पर फ़ख्र था। उसने कहा, आज तुमने बहुत बड़ा काम किया है। तुमने सिर्फ अपने लिए नहीं बल्कि सबके लिए आवाज़ उठाई है। मैंने मुस्कुरा के कहा, अगर
اللہ نے زندگی دی ہے تو اس کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ اس کے بعد ہم نے معمول کی زندگی شروع کی۔ میں آہستہ آہستہ بہتر ہونے لگی، میرے زخم بھر گئے اور جسم میں طاقت آنے لگی۔ وقت گزرتا گیا، پھر ایک دن خوشخبری ملی کہ میں ماں بننے والی ہوں۔ اس لمحے میری آنکھوں سے خوشی کے آنسو بہہ نکلے۔ میں نے سجدہ شکر ادا کیا۔ شوہر نے بھی خوشی سے مجھے گلے لگا لیا۔ ہم دونوں نے وعدہ کیا کہ اب ہم اپنی زندگی میں ہر چیز پر دھیان رکھیں گے، ڈاکٹرز کے مشورے پہ عمل کریں گے اور اپنی اولاد کے لیے بہتر مستقبل بنائیں گے۔ جب میری بیٹی پیدا ہوئی تو ہسپتال والے سب مجھے مبارکباد دینے آئے۔ نرسوں نے کہا آپ کی بیٹی بہت پیاری ہے اور بہت صحت مند ہے۔ میں نے اپنی بیٹی کو گود میں لیا تو دل میں سکون کی ایک لہر دوڑ گئی۔ میں نے کہا اللہ نے مجھے دوسری زندگی کے ساتھ ایک قیمتی تحفہ بھی دیا ہے۔ اب جب کبھی میں آئینے میں خود کو دیکھتی ہوں تو یاد آتا ہے کہ میں نے موت کو بہت قریب سے دیکھا ہے، لیکن اللہ نے مجھے بچایا ہے تاکہ میں دوسروں کے لیے مثال بن سکوں۔ آج میں اپنی بیٹی کے ساتھ خوش ہوں، میرا شوہر بھی مطمئن ہے، ہمارا گھر ہنسی خوشی سے بھرا ہوا ہے اور میں ہر دن اپنے رب کا شکر ادا کرتی ہوں کہ اس نے مجھے نئی زندگی عطا کی، نئی امید دی اور ماں بننے کی خوشی دوبارہ نصیب کی۔ میری خواہش ہے کہ ہر عورت اپنے نصیب کی صحت کی حفاظت کرے، ہر درد کو چھپانے کے بجائے اس کا علاج کرائے، کیونکہ زندگی بہت قیمتی ہے اور اللہ جب دیتا ہے تو سب سے بہتر وقت پہ دیتا ہے۔ میں آج بھی کبھی کبھار ہسپتال جاتی ہوں جہاں مہم کے پوسٹرز لگے ہوتے ہیں جن پہ میری تصویر بنی ہوتی ہے اور نیچے لکھا ہوتا ہے اپنی صحت کو نظر انداز نہ کریں، وقت پہ علاج کرائیں اور اپنی زندگی محفوظ بنائیں۔ جب میں اپنی بیٹی کے ساتھ وہاں سے گزرتی ہوں تو دل میں سکون اترتا ہے کہ میں نے اپنی تکلیف کو بیکار نہیں جانے دیا، اور آج بہت سی عورتیں میری کہانی سن کے اپنی زندگی بچا رہی ہیں۔ یہی میری اصل کامیابی ہے، یہی میرا سکون ہے اور یہی میری دعا ہے کہ اللہ ہر عورت کو محفوظ رکھے اور ہر ماں کو اپنی اولاد کی خوشیاں دیکھنے کا موقع دے۔ آخر میں یہی کہنا چاہوں گی کہ میرا شوہر بھی برا نہیں تھا، وہ کبھی مجھے مارنے والا یا دکھ دینے والا انسان نہیں تھا، بس اسے اولاد کا بہت زیادہ شوق تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ جلد از جلد ہمارے گھر میں بچوں کی کلکاریاں گونجیں، اسی شوق نے اسے اندھا کر دیا تھا۔ وہ ہر اس بات پہ یقین کر لیتا جو کوئی اسے کہہ دیتا۔ ایک دن کسی فقیر نے اسے بتایا کہ اگر وہ خاص قسم کی کریم میرے پیٹ پہ روز لگائے گا تو بچہ جلدی اور صحت مند پیدا ہوگا۔ اسی بات پہ اس نے اندھا دھند یقین کر لیا۔ وہ سمجھتا تھا کہ وہ میرے لیے بھلا کر رہا ہے، مگر اسے علم ہی نہیں تھا کہ اس کریم میں ایسے کیمیکل موجود تھے جو میرے جسم کے لیے زہر بن گئے۔ میں کئی بار کہتی تھی کہ ایسی چیزیں مت لگاؤ، مگر وہ کہتا تھا کہ پیر صاحب نے کہا ہے کہ اس سے بہت فائدہ ہوگا۔ اب جب سب کچھ گزر گیا تو وہ خود رو رو کے کہتا کہ کاش میں نے کسی انسان پہ بھروسہ کرنے کے بجائے ڈاکٹر سے مشورہ کیا ہوتا۔ اس کی آنکھوں میں شرمندگی صاف نظر آتی ہے، مگر میں نے اسے معاف کر دیا ہے کیونکہ میں جانتی ہوں کہ اس نے کبھی برا نہیں چاہا تھا، وہ صرف خواہش مند تھا، وہ صرف ایک باپ بننے کی خواہش میں اندھا ہو گیا تھا۔ اب میں یہ بات سب عورتوں اور مردوں سے کہنا چاہتی ہوں کہ ان پیروں فقیروں کے چکروں میں نہ پڑیں جو جھوٹے وعدے کرتے ہیں، جو لا علمی کا فائدہ اٹھا کے لوگوں کو لوٹتے ہیں اور ان کی زندگیوں سے کھیلتے ہیں۔ اگر کوئی بیماری یا مسئلہ ہو تو سیدھا ماہر ڈاکٹر کے پاس جائیں، کیونکہ علم اور طب ہی علاج ہے۔ اندھی عقیدت اور جھوٹے عامل صرف بربادی دیتے ہیں۔ میں یہ بھی کہنا چاہوں گی کہ حکومت اور اداروں کو چاہیے کہ اس پیری فقیری کے نظام پہ سخت کارروائی کریں تاکہ یہ لوگ جو دین اور عقیدت کا سہارا لے کر دوسروں کی زندگیوں سے کھیلتے ہیں ان کا خاتمہ ہو۔ ہمارے معاشرے میں بہت سی عورتیں ایسی ہیں جو شوہروں کے دباؤ میں یا لا علمی میں ان باتوں پہ یقین کر لیتی ہیں اور پھر ساری زندگی کا دکھ اٹھاتی ہیں۔ میں چاہتی ہوں کہ میری کہانی ان کے لیے سبق بنے تاکہ وہ اپنی جان اور عزت کو ایسے ہاتھوں میں نہ دیں جو نہ علم رکھتے ہوں اور نہ احساس۔ آج میرا شوہر میرے ساتھ ہے، میری بیٹی کے ساتھ کھیلتا ہے اور ہر دن مجھ سے کہتا ہے کہ تم میری سب سے بڑی طاقت ہو۔ اب وہ بھی عورتوں کے حقوق اور صحت کے بارے میں بات کرتا ہے۔ ہم دونوں اب صحت کو سمجھاتے ہیں کہ جھوٹے پیروں فقیروں کی باتوں میں نہ آئیں، بلکہ اپنے رب پہ بھروسہ کریں اور علاج انہی ہاتھوں سے کروائیں جنہیں علم حاصل ہے۔ میں اپنی زندگی کے سفر کو دیکھتی ہوں تو دل سے شکر ادا کرتی ہوں کہ اللہ نے مجھے بچایا، تاکہ میں یہ پیغام دے سکوں کہ جہالت سب سے بڑا زہر ہے اور علم سب سے بڑی شفا ہے۔ اور آخر میں بس میں یہی کہنا چاہوں گی کہ اللہ ہمارے معاشرے کو ان جھوٹے پیروں فقیروں سے نجات دے اور ہر عورت کو اپنی صحت اور اپنی زندگی کی قدر کرنے کی سمجھ دے۔ آمین۔